हमारे चैनल पर आपको मिलेंगी बेहतरीन और हैरत अंगेज कहानियाँ जिससे आप सीख सकते हैं और अपना वक्त गुजार सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपडेट रहने के लिए घंटी के निशान पर ज़रूर क्लिक करें। अक्टूबर का आखिरी हफ्ता था। शामें ठंडी हो गई थीं। ऐसे में रात को खामोशी और खुनकी अलग ही सुकून देती थी। खाला और उनके बच्चे भी कुछ छुट्टियां गुजारने के लिए घर आए हुए थे। सारा दिन घर में गहमा गहमी लगी हुई थी और रात को जब अम्मी और खाला सो जाती तो कज़न्स मुझसे ज़िद करते कि मैं उन्हें कोई हॉरर स्टोरी या इंसिडेंट सुनाऊं। मेरी अपनी बहनें भी उनके साथ मिल जातीं और वो तब तक मेरी जान नहीं छोड़ते जब तक मैं उन्हें किसी कहानी से डरा नहीं देती थी। काफ़ी बार हमें अब्बू ने रात के 3 या 4 बजे जागते हुए पकड़ा। सब मेरी कहानियों से इतना नहीं डरते थे जितना अब्बू की डांट से। एक बार तो मैं सबको कराची की कारसाज रोड वाली दुल्हन चुड़ैल की कहानी सुना रही थी। मैं और मेरी कज़न नाजिया एक बेड पर, मेरी बहनें आयत और कज़न हिना दूसरे बेड पर, अब्दुल्ला गद्दे पर सोते थे। ठंड इतनी नहीं होती थी मगर सब ने अपने पाँव रज़ाई से ढाके हुए थे। कमरे की सब लाइट्स ऑफ करके सेंटर में एक मोमबत्ती जला देते और एक डरावना माहौल बन जाता। अच्छा बताएं ना आपी, फिर वो क्या करती थी? अब्दुल्ला ने पूछा। वो सड़क के एक किनारे खड़ी होती और अकेले राहगीरों को रोकती और आगे कुछ फासले पर उतरने का कहती हैं, और लोग बैठा भी लेते थे। कितने बेशरम होते हैं। नाजिया ने बात को काटते हुए कहा। नाजिया अभी अब ना बोलना प्लीज़, अब्दुल्ला ने कहा। मैंने कहानी जारी रखी। एक बार एक शख्स रात के 1:45 बजे गाड़ी में कहीं जा रहा था। उसे फुटपाथ पर उसी लड़की ने रोका। वो उसके गोरे हाथ और आधे ढके चेहरे को देखकर मुतासिर हुआ और अपनी गाड़ी उसके पास रोक ली। गाड़ी का दरवाज़ा खोला मगर उस लड़की ने पीछे बैठने को तरजीह दी। लड़के ने भी जिद किए बगैर उसे पीछे बैठा लिया। हाय, नाजिया बोली। आप ही चुप, प्लीज़ कंटिन्यू, आयत ने चिड़चिड़ा कर कहा। वो पीछे बैठ गई और लड़के ने अपना बैक व्यू मिरर भी उसकी सिमत मोड़ दिया। अब वो उसकी फिरोज़ी आंखें देख सकता था। गाड़ी चलाते हुए उसकी नज़रें इतनी सड़क पर नहीं थी जितनी उस लड़की पर। बस यहीं रोक दें, लड़की ने कहा। यहीं पे क्यों? अभी तो सफ़र शुरू हुआ है। उस लड़की की आंखों में अब गुस्सा वाजिया था और वो लड़का मुसलसल मुस्कुराए जा रहा था कि अचानक अब सबके चेहरे देखकर लग रहा था कि वो सब बेहद खौफज़दा हैं और मुझे भी मज़ा आ रहा था। लड़के ने पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ कोई नहीं था। लड़के ने फौरन ब्रेक लगाई और पीछे मुड़कर देखा। वहाँ अब कोई भी नहीं था। वो बेहद डर गया और अब अपनी गाड़ी तेज़ रफ्तार से चलाने लगा। उसे ये एहसास होता रहा कि उसके पीछे अब भी कोई है। अब वो अपने घर के नज़दीक था। खौफ थोड़ा कम हुआ। पीछे आखिरी बार मुड़कर देखा तो कोई भी नहीं था। उसने सुकून का सांस लिया और दोबारा गाड़ी चलानी शुरू की। रेडियो ऑन किया और गाने के सॉन्ग गुनगुनाने लगा कि शायद खौफ कुछ मज़ीद कम हो जाए। थोड़ी ही देर बाद उसे किसी का ठंडा और भारी हाथ अपने कंधे पर महसूस हुआ। अब उसका खून मुकम्मल खुश्क हो गया। फ्रंट मिरर में देखा तो वही लड़की अब एक खौफनाक शक्ल वाली उसके बिल्कुल पीछे बैठी है। उसकी हंसी पूरे चेहरे जितनी, इतनी कि उसके नुकीले दांत भी नजर आ रहे थे और उसकी खूनी लाल आंखों में से खून ऐसे निकल रहा था कि जैसे वो रो रही हो। निहायत बदसूरत और खौफनाक। तोबा आपी, इतनी डरावनी! हिना ने तो खौफ के मारे आंखें बंद कर ली। अब्दुल्ला पलक झपकाए बगैर मोमबत्ती को देख रहा था। नाजिया और आयत भी डरी हुई थी कि अचानक मेरा कंधा किसी भारी हाथ के वजन से भारी हुआ।
سب میری طرف ڈری ہوئی نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ میرا رنگ ڈر کے مارے فک ہو گیا۔ پھر کسی کے گھرانے کی آواز آئی۔ اب سب چیخ اٹھے اور بیچ میں پڑی کینڈل بجھ گئی۔ یا اللہ مدد! عبداللہ دعائیں کرنے لگا۔ ایک آدھے بندے کے نیچے گرنے کی بھی آواز آئی۔ پھر کسی نے کمرے کی لائٹس آن کر دی۔ آیت کی 5 انگلیاں سوئچ بورڈ پر، سارے سوئچز آن۔ سب کے چہرے خوف سے فک۔ استغفر اللہ! ابو کی نیند کی وجہ سے بھاری آواز اور چہرے پہ غصہ۔ پہلے تو سب کہانی سے ڈر گئے تھے، اب ابو کی ڈانٹ سے ڈر رہے تھے۔ سو جاؤ سب، کسی کی بھی چوں کی آواز نہ آئے مجھے۔ زمین پہ گری ہوئی نازیہ، رضائیوں کے ڈھیر میں لپٹا ہوا عبداللہ، سوئچ بورڈ کے ساتھ چپکی ہوئی آیت، اور میں اور ہنا دونوں نے ایک دوسرے کو پکڑا ہوا تھا۔ سب 5 سیکنڈ سے کم وقت میں اپنی اپنی جگہ پر لیٹ گئے۔ ابو چھوٹی لائٹ آن کر کے سب کو غصے سے غراتے ہوئے واپس چلے گئے۔ آپی، ہنا نے پوچھا، یہ اتنی ڈراؤنی کہانی آپ کو کہاں سے ملی؟ ہنا چپ اور اب سو جاؤ۔ نازیہ کی آواز میں ڈر اور غصہ دونوں شامل تھا۔ یہ میں کسی اور وقت بتاؤں گی، مگر ابھی تم سو جاؤ اگر سو سکتی ہو تو۔ آخری جملے میں خود ہنس پڑی۔ ناٹ فنی آپی، عبداللہ نے کہا۔ کچھ دیر بعد کمرے میں سناٹے کے بجائے سانسوں کی اور ایک عدد کراٹوں کی آواز آئی۔ صبح سب معمول کے مطابق تھا۔ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو رات کو ڈر کے مارے سکڑ گئے تھے۔ ہنا اور آیت ہمیشہ کی طرح کچھ باتیں کر رہی تھی۔ نازیہ آپی ماما خالہ کے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ عبداللہ بھی باہر لڑکوں کے ساتھ کرکٹ کھیل رہا تھا۔ ہاتھوں میں کتابوں کا ایک پہاڑ پکڑے ہوئے میں یہ سب دیکھ رہی تھی۔ اتنی دیر میں یہی سب آبزرو کرتی رہی۔ اسٹور روم میں ابو کی پرانی میز پر کچھ خالی جگہ تھی۔ میں نے کتابیں وہاں رکھ دی۔ پرانی چیزوں پر پڑے گرد آلود سفید کپڑے ماضی کی یادوں کے بھوت ظاہر ہوتے، مگر ایک عجیب سی کشش مجھے ٹیبل جدا نہیں ہونے دے رہی تھی۔ میرے ہاتھ ٹیبل پر پڑی پرانی چیزوں کو ٹٹولنے لگے۔ میرا ہاتھ ایک چابی پر رکا جو کتابوں کے درمیان دفن تھی۔ چابی پہلے دراز کی ظاہر ہو رہی تھی۔ میں نے اوپر کا دراز کھولا تو اندر پرانے پین، سرٹیفکیٹس اور کارڈ کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا، مگر ایک چیز جس پر ڈرائیونگ لائسنس لکھا ہوا تھا میری نظر میں آئی۔ یہ ابو کا ڈرائیونگ لائسنس تھا۔ ابو گاڑی نہیں چلاتے تھے اور ہمیں بھی یہی کہا تھا کہ انہیں گاڑی چلانی نہیں آتی، لیکن یہ کیا؟ وہ لائسنس میں امی کے پاس لے گئی۔ موقع دیکھ کر ان سے اس بارے میں پوچھا تو کہنے لگی، بس بیٹا، زندگی میں نہ جانے اس کے ساتھ ایسا کیا واقعہ ہوا کہ اس کے بعد انہوں نے گاڑی چلانے اور اس میں بیٹھنے سے توبہ کر لی۔ آج تک انہوں نے مجھے نہیں بتایا کہ ایسا کیا ہوا، اور نہ ہی میں نے زور دیا۔ بس اس بات کا ذکر تم بھی ان کے ساتھ نہ کرنا، ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ یہ کہہ کر وہ خالہ کے پاس واپس چلی گئیں، اور جو کہانی ماضی میں کبھی مجھے میری دادی نے سنائی تھی، وہ ایک خوفناک حقیقت تھی۔